अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। जड़ावाला में एक बड़ा ही इबरतनाक किस्म का वाकया पेश आया है। 25 नवंबर को एक शराबी को पुलिस पकड़ के थाने ले आती है। पूछती है कहाँ से लेते हो और कहाँ सप्लाई करते हो। तो जवाब देता है, साहब मैं तो सिर्फ पीता हूँ, बेचता नहीं हूँ। पुलिस पूछती है, अच्छा पीते हो तो पीने के लिए लेते तो हो ना कहीं से, तो कहाँ से लेते हो और कितने की लेते हो। तो पुलिस को आगे से कहता है कि मैं तो सिर्फ पीने के लिए अपने दोस्त से लेता हूँ, पैसे वैसे मैं उसको नहीं देता और ना मैं उससे लेकर कहीं आगे बेचता हूँ। पुलिस कहती है जो मामला है वो सच सच बताओ, वरना उगलवाना हम अच्छे से जानते हैं। इसके बाद जनाब ये शख्स पुलिस को, चूंकि ये नशे में धुत था, ये पुलिस को क्या कहता है मैंने जो किया है मैं वो तो बताऊंगा आप लोगों को कि हाँ मैंने ये काम किया है, लेकिन जो मैंने नहीं किया वो मैं आपको कैसे बताऊं। मैं बताता हूं कि मैंने अपने बाप को कत्ल किया है। अब जब इसने ये कहा तो पुलिस चौकन्नी हो गई। पुलिस ने कहा, अच्छा बाप को कब किया तुमने बाप को? चूंकि ये नशे में धुत था तो ये बोलता ही चला गया। कहता है हाँ हाँ सारी बात बताऊंगा, मैंने किया है, कई साल पहले किया था। पुलिस ने पूछा, अच्छा कौन कौन साथ था, कैसे किया था? फिर इसने बताया कि मैंने, मेरी बहन और मेरे बहनोई, हम तीनों ने मिलकर अपने बाप को किया और अपने घर के अंदर सेन के अंदर ही खड्डा खोदा और उसके अंदर उसकी को फेंका, गाड़ा और बात खत्म हो गई, किसी को कोई पता ही नहीं चला। पुलिस सब सुनकर, अच्छा अगर ऐसा है तो दिखाओ फिर हमें ले जाके वो गड्ढा किधर है। कहता है आओ मैं दिखाता हूँ। फिर पुलिस इसको लेकर जाती है और फिर एक्चुअली दर हकीकत उसी पॉइंट पर ये लेकर जाता है जहां पर इसने अपने बाप को वाकई कत्ल करके गाड़ा था। उस गड्ढे को खोदा गया तो उसमें अभी लाश की कुछ बाकियात मौजूद थी, इंसानी जिस्म की कुछ हड्डियां मिली। पुलिस सब देख रही थी और सब समझ भी रही थी कि मामला शराब का था, शराब में पकड़ कर लाए हैं, नशे में धुत है, तो सब कुछ इसने खोल दिया है। यानी पुलिस एक और केस को ट्रेस करने में कामयाब होने जा रही थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये बाप का आखिर इन्होंने क्यों किया, किस वजह से किया, और फिर करने के बाद किसी एक फैमिली मेंबर ने भी कहीं कोई रिपोर्ट ही नहीं किया, कोई एप्लीकेशन नहीं, कोई पर्चा नहीं, आखिर ऐसा क्यों? तफसीलात ये है कि ये फैसलाबाद का अफसोसनाक वाकया पेश आया है जड़ावाला में, जहां पर फैमिली रहती है। घर के सरबराह का नाम है सदीक मसीह और सदीक मसीह के 3 बच्चे हैं। एक बेटा है जो सबसे बड़ा है, रफीक उसका नाम है। उसके बाद बेटी का नाम आता है जनाब सना और फिर तीसरे नंबर पर भी बेटी है साइम बीबी। सना की शादी सदीक साहब अपने चचा के बेटे से साहिवाल चीचावतनी में कर देते हैं और वो रुखसत होकर चली जाती है। दूसरी बेटी साइम बीबी, इसकी शादी जड़ावाला में ही एक मकबूल नाम के रिश्तेदार के साथ कर दी जाती है और फिर ये यहाँ रहने लगती है। तीसरा बच्चा है रफीक। अब रफीक जो है वो है तो सबसे बड़ा, लेकिन रफीक की अब तक शादी नहीं की गई और रफीक जो है वो कमाता नहीं है, काम नहीं करता, बल्कि वेला निकम्मा रहता है और शराबी भी है। बाप घर का गुजर बसर चलाता है मेहनत मजदूरी से। रफीक चूंकि एक नशई था, अक्सर औकात अपने बाप से पैसे मांगता था, बाप नहीं देता था। अब हुआ कुछ इस तरह से कि रफीक ने अपने बाप से कहा कि मैंने कोई मजदूरी नौकरी नहीं करनी, मुझे पैसे दो, मैंने कारोबार करना है। बाप कहता है पैसे दो? मैं कहाँ से पैसे दूं भाई तुम्हें, तुम नशई आदमी हो, शराबी आदमी हो, पैसे कहाँ से दूं? जिस पर रफीक आगे से ये कहता है कि मकान बेचो और जो पैसे आएंगे उससे मैं कारोबार करता हूँ, जब दिन बदल जाएंगे मकान फिर खरीद लेंगे। अब्बा हिम्मत और हौसला करो। अब बाप कहता है मेरी बात सुनो, तुम हो नशई, तुमने पैसा करना है बर्बाद, कोई मकान शिकान मैंने नहीं बेचना। एक आखिरी ये चीज है जहां पर मैं अपना सर छुपा के बैठा हूँ, जाओ मेहनत मजदूरी करो, पैसे जोड़ो और कारोबार करो खुले जितने मर्जी। अब ये मामला जो था नजर आने लगा रफीकों के काम अकेले मेरे का नहीं है। रफीक ने क्या चाल चली, रफीक ने अपनी बहन साइम बीबी जो कि जड़ावाला में ही शादीशुदा थी, उसको अपने साथ में लाया और उसे कहा कि साइम मैं अब्बा को कह रहा हूँ कि मकान बेचो, पैसे दो और कारोबार करने, नहीं मान रहे, तुम मेरे साथ मिलकर कहो। अब साइम के जो माली हालात थे घर के वो बड़े नाजुक थे। साइम बीबी के दिल में ये ख्याल आता है कि क्यों ना मैं इसके साथ मिल जाती हूँ, मकान बिकेगा, कुछ पैसे मेरे हाथ भी आएंगे, इसका भी काम हो जाएगा, तो मैं इसके साथ मिल जाती हूँ। वो अपने शौहर से सारी बात करके उसको एग्री करके अपने बाप से ये कहती है कि आप क्यों नहीं उसको पैसे देते,
وہ جب کاروبار کرنا چاہ رہا ہے تو آپ اس کو کرنے دیں، آپ تو اس کو کرنے ہی نہیں دے رہے۔ جس پر باپ آگے سے یہ کہتا ہے کہ تم بھی ساتھ مل گئی ہو اس کے، بہت اچھے، یہ شرابی آدمی ہے، میں اس کو مکان نہیں بیچنے دوں گا، نہ بیچوں گا، یہ یاد رکھو، یہ پیسے اڑا دے گا، کھا جائے گا، تم پاگل ہو گئی ہو، میں پاگل نہیں ہوا۔ اس بات پر رفیق چونکہ گھر ہی تھا تو آپس میں منہ زوری ہونے لگی اور باپ کے ساتھ بہت بدتمیزی کرنے لگا، گالم گلوچ پر اتر آیا۔ باپ نے کہا جو کرنا ہے رفیق وہ کرو، مکان نہیں میں بیچتا، بے فکر ہو جاؤ۔ رفیق نے بہن اور بہنوئی کو ملایا اپنے ساتھ اور کہا کہ یہ خود غرض ہو گیا ہے ہمارا باپ، اس نے نہیں سننی، تم میرے ساتھ ملو، مل کر اس کو سائیڈ پہ کرتے ہیں، مکان بیچیں گے، جو پیسے آئیں گے وہ آدھے آدھے کر لیں گے۔ سائم بی بی آلریڈی مطلبی اور لالچی ہوئی پڑی تھی چونکہ گھر کے حالات خراب تھے۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ اب جب جناب آپس میں ان کا ایکا ہو گیا، ان تینوں نے مل کر بوڑھے باپ کو کیا، صحن میں کو گاڑا، بند کیا اور اللہ اللہ خیر صلاح، کسی کو کانو کان کوئی خبر نہیں۔ اور یہ کل کی واردات آج سے 9 سال پہلے ڈالی گئی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد چیچا وطنی والی بیٹی سنا آتی ہے، پوچھتی ہے ابا کہاں پہ رہے؟ کہتا ہے یہیں پہ ہوں گے، دیکھو کہیں۔ کہتی ہے مجھے تو نظر نہیں آ رہے۔ تو کہتا ہے مجھے کیا پتا اس نے کون سا کبھی ہمارا خیال رکھا ہے، مرضی ہے اس کی، کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا، آ جائے گا خود ہی۔ الٹے الٹے جواب دینے لگا۔ سائم بی بی کی طرف گئی، چونکہ بہن ہے اس کی، پوچھا ابو کا کچھ پتا ہے؟ سائم آگے سے کہتی ہے میں اپنے مسئلے سنبھالوں، اپنے رولے نبیڑوں کے ابھی بھی باپ کے نبیڑوں، میری اپنی نہیں پوری پڑتی، مجھے کیا پتا کہاں ہے۔ اب وہ بھی الٹے الٹے جواب دے رہی ہے۔ سنا کہتی ہے اچھا چلو یہ بتا دو کہ تھانے میں تم لوگوں نے کوئی رپورٹ کرائی ہے؟ جواب آتا ہے تھانے میں کون رپورٹ کرائے، کون چکر مارے بھائی، ادھر روٹی نہیں پوری ہوتی، تم تھانے کی بات کر رہی ہو۔ اور پھر یہ کہہ کر وہ واپس آ گئی۔ باپ مر گیا۔ اب اگلا چیپٹر جو زندگی میں کھلا وہ یہ تھا کہ اب سائم بی بی اور بہنوئی یعنی کہ مقبول، یہ دونوں کہنے لگے رفیق سے چلے یار ہن مکان بیچو اس کو، جو پیسے آئیں ہم استعمال کریں۔ رفیق کہتا ہے نا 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 ابھی نہیں بیچنا، ابھی بیچا تو ضلالت ہو جائے گی، شک پڑ جائے گا، ابھی تازہ تازہ معاملہ ہے، صبر کرو۔ دونوں ٹل گئے۔ کچھ عرصے کے بعد سنا نے کی کال دوبارہ اور پوچھا کہ ابا کا بتاؤ کیسے ہیں، آ گئے ہیں، بات کروا دو۔ آگے سے جواب آتا ہے او بی بی ہمیں نہیں پتا وہ کہاں ہے کہاں نہیں، نہ وہ کسی کی سنتا ہے، البتہ ہم نے تھانے میں اب رپورٹ کروا دی ہے، وہ خود ہی ڈھونڈ کے ہمیں بتائیں گے۔ اصل میں رپورٹ نہیں کروائی تھی، یہ جھوٹ بول رہا تھا۔ اب کچھ عرصے کے بعد پھر سے سائم اور اس کا شوہر آئے اور کہا کہ چلو اب مکان بیچتے ہیں، اب تو کافی دیر ہو گئی۔ آگے سے رفیق کہتا نہیں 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 ابھی نہیں بیچنا مکان، ابھی بھی معاملہ گرم ہے، ابھی بھی سنا کی کال آتی رہتی ہے۔ آگے سے سائم کہتی ہے زفا سنا کو چھوڑو تم، میں سنبھال لوں گی، تم بیچنے والے بنو۔ آگے سے جواب دیتا ہے نہیں تو نہیں، میں مالک ہوں، میں لڑکا ہوں، میں نہیں بیچوں گا، میرے اکیلے کا مکان ہے، میری مرضی ہے۔ بہنوئی اور بہن نے کہا رفیق زیادہ سیانہ بننے کی کوشش مت کرو، اب تم اس چکر میں ہو کہ اکیلے پورے کا پورا مکان سمیٹو گے، وہ ہم نے نہیں ہونے دینا، ہم جا کے بتا دیں گے کہ اس طرح سے کیا تم نے باپ کو۔ کہتا ہے اچھا میں نے اکیلے نے کیا ہے، بتاؤ تم لوگ، میں بتاؤں گا کہ یہ دونوں میرے ساتھ تھے۔ یہ کہنے کی دیر تھی کہ یہ لوگ ڈر گئے اور انہوں نے کہا شرابی ہے، پتا کوئی نہیں، اس کا اعتبار نہیں ہے، ہمیں کہیں بتا ہی نہ دے، تو بہتری یہی ہے کہ چپ کر جائیں، لہٰذا یہ دونوں چپ کر گئے۔ سنا ادھر سے باپ کے لیے بہت دکھی تھی کہ کوئی پتہ نہیں چل رہا، ملاقات نہیں ہے، آتا جاتا نہیں ہے، ہر دفعہ رفیق سے پوچھتی تھی، اپنی بہن سے بھی پوچھتی تھی، لیکن تینوں جو ہیں وہ کوئی جواب نہیں دیتے تھے۔ ادھر سائم اور اس کا شوہر یہ دونوں رفیق کے ساتھ بول چال ختم کر چکے تھے، آپس میں ان کی بالکل بھی نہیں بنتی تھی چونکہ مکان نہیں بیچا گیا تھا۔ وقت گزرتا گیا، 1 2 3 4 9 سال گزر گئے۔ مکان بیچنا تھا پیسوں کے لیے اور پیسوں سے لینی تھی شراب، اب یہ تو نہ ہو سکا، نہ مکان بکا نہ پیسے آئے۔ 25 نومبر کو نشے کی حالت میں یہ دھت پڑا تھا جب یہ پولیس کے ہتھے چڑھا۔ تھانہ سٹی جڑاوالا کی وہ پولیس تھی، انہوں نے اسے ڈالے میں ڈالا اور تھانے لے آئے کہ چلو جی ذرا چیک کریں کیا نیٹ ورک ہے، کہاں سے خریدتا ہے، کہاں دیتا ہے اور چکر کیا ہے۔ اب جناب پولیس نے جب اس سے پوچھ گچھ شروع کی اور پوچھا شراب کے متعلق کہ کہاں سے خریدتے ہو، کہاں دیتے ہو، کب سے کر رہے ہو، تو اس نے کہا میں تو صرف پیتا ہوں، میں نے کبھی بھی نہ خریدی ہے اور نہ میں دیتا ہوں، البتہ میں نے کل کیا ہے وہ میں بتاتا ہوں۔ چونکہ یہ شراب کے نشے میں دھتا، یہ طوطے کی طرح بولتا ہے، چلا گیا۔ پھر پولیس نے 9 سال پہلے جس باپ کو کر کے انہوں نے صحن میں گاڑا تھا
उस पर इसे कहा कि चलो दिखाओ। देखा जाकर तो जनाब बाकियात कुछ मौजूद थी, इंसानी हड्डियां। उन हड्डियों को पीएफएसए के लिए थाना सिटी जड़ांवाला की पुलिस ने भिजवाया, एफआईआर दर्ज की। और जनाब एफआईआर जो दर्ज की जरा वो भी सुन लीजिए। चूंकि रफीक ने साफ बताया कि मेरा बहनोई और साइम बीबी मेरी बहन, इसने मेरे साथ मुलविस थी। अलबत्ता मेरी एक बहन सना भी है जो कि चीचा वतनी रहती है। सना का नंबर लिया, राब्ता किया, बुलाया, सारी बात की और मुद्दइया वो बनी 302 के इस पर्चे की। और जनाब ये पर्चा 3 नामजद मुल्जिमान के खिलाफ। नंबर 1 रफीक सगा बेटा, मकबूल दामाद, साइन बीबी सगी बेटी, ये तीनों नामजद मुल्जिमान के खिलाफ एक पर्चा दर्ज हुआ। पुलिस ने रफीक को तो गिरफ्तार कर लिया और बाकियों के लिए पुलिस छापे मार रही है ताकि इनको भी गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। जैसे ये गिरफ्तार होंगे तो मजीद इनसे भी तफ्तीश की जाएगी कि मजीद क्या कुछ सामने आता है। हमेशा से गलत ट्रैक का इस्तेमाल करने वाले गलत रास्ते पर पड़ते हैं और इतनी दूर निकल जाते हैं कि वापसी का रास्ता खत्म हो जाता है। मकान बेचने का मकसद पैसा हासिल करना था और उन पैसों से करना था नशा शराब का, वो तो ना हो सका। लेकिन बाप जो हक सच पर था वो मजलूम जरूर हो गया। शराब के केस में पकड़ा गया था और का कट्टी कट्टा खुल गया। पुलिस हुई कामयाब एक और ट्रेस करने में। लेकिन सवाल मेरा यहाँ पर ये है और मैसेज मेरा इस दुनिया के वो तमाम लोग जो इस व्लॉग को देख रहे हैं, देखें, जब भी आप गैप कम्युनिकेशन डालते हैं मसाइल बढ़ते हैं। सना का अगर प्रॉपर राब्ता होता अपने बाप से तो आज ये बातें ना होती कि सना बेचारी को पता ही नहीं चला और इन तीनों ने मिलकर पीछे से काम डाल दिया। राब्ते होते तो शायद उसी टाइम पता चल जाता, वो बताता सना को कि इस तरह तुम्हारा भाई मुझे तंग कर रहा है, कोई ना कोई हल निकल आता। तो हमेशा अपने रिश्तों में कभी भी गैप कम्युनिकेशन नहीं आना चाहिए, चीजों को शेयर करना चाहिए। हमेशा बाप बेटी और बेटी बाप, बाप बेटा, बहन भाई और फैमिली ही मिलकर अपने मसले हल करती है। कोई एक आध अगर डी ट्रैक हो जाए और बदल जाए, बिगड़ जाए, तो बाकी मिलकर उसको ठीक करते हैं, ना कि बाकी साथ मिलके एक और गुनाह करें। ये थी वो कमबख्ती जो इस बहन ने भाई के साथ मिलकर की और अब काटेगी जेल। शुक्रिया।